जो डॉक्टर मोहम्मद आदिल साहब जो पाकिस्तान के एक बहुत बड़े आलिम थे और उनकी बहुत बड़ी फॉलोइंग थी, एक बहुत पॉजिटिव सोच रखने वाले, जो फ़िरका वारियत फैलाने की कोशिशें हो रही थी उन कोशिशों के ख़िलाफ़ बहुत ही सरगर्म थे। हमारी खुद कई मीटिंग्स हुई, चीफ मिनिस्टर साहब के साथ भी उनकी मीटिंग हुई और वो बड़ी सरगर्मी से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो साजिश हो रही है, पाकिस्तान में फ़िरका वारियत को हवा देने के लिए जो कोशिशें हो रही हैं, उसको नाकाम बनाने के लिए वो बहुत काम कर रहे थे। मैं उनके कत्ल की मज़म्मत करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनकी शहादत के सिले में जो उनकी कोशिशें थीं कि पाकिस्तान में हम आहंगी रहे, तमाम फ़िरक़ों के दरमियान जो मसालिक हैं उनके दरमियान हम आहंगी रहे, और जो कोशिशें हो रही हैं कि उनको तकसीम करके यहाँ फसादात पे शुरू कराए जाएँ, वो नाकाम हो। और एक और चीज़ भी मैं करूँ कि एक चीज़ सामने आ रही थी कि उनको सिक्योरिटी जो है वो सिंध हुकूमत की जानिब से प्रॉपर नहीं थी। मैं इस बात की तायीद करता हूँ कि हमारी जब उनसे मुलाकात हुई थी, मेरी और नासिर हुसैन शाह साहब की, तो उन्होंने ख़ुद हमें नहीं कहा कि उनको सिक्योरिटी दरकार है, लेकिन उनके बेटे ने ये ज़िक्र ज़रूर किया था और हमने उस पर ये काम शुरू भी किया कि उनको सिक्योरिटी हम फराहम करें। फिर जब चीफ मिनिस्टर हाउस में एक मीटिंग हुई थी कुछ अर्सा पहले, उस मीटिंग में भी ये शरीक थे और जब बाहर निकले तो वहाँ पर भी ये बात डिस्कस हुई कि अभी तक उन्हें सिक्योरिटी नहीं मिली है। और उस वक्त भी हमने यकीन दहानी कराई, आईजी सिंध भी वहाँ मौजूद थे, तो हमने उनसे कहा कि जी इनको भी और दीगर उलमाए कराम जो हैं, जो मायानाज़ उलमाए कराम हैं जो बहुत काम कर रहे हैं, उनको भी सिक्योरिटी फराहम की जाए। तो बहरहाल वो चीज़ प्रोसेस में थी, लेकिन इस बात को मैं मानता हूँ कि उनको सिक्योरिटी उस तक नहीं मिली। लेकिन जब इनकी शहादत का वाक़या हुआ तो मैंने ये बात चेक की कि इनको सिक्योरिटी थी या नहीं थी, और नहीं मिली तो क्यों नहीं मिली थी। तो इनके नाम पर 2 पुलिसमैन जो हैं वो अलॉट हुए हुए थे, लेकिन वो दोनों पुलिस के जवान जो हैं शाह फैसल कॉलोनी में जो इनका मदरसा है वो वहाँ पर ड्यूटी कर रहे थे। अब ये तफसील बताने की वजह आपको ये है कि आपको याद होगा कि चीफ जस्टिस जब साकिब निसार थे, उन्होंने एक ऐसी मुसीबत हमारे गले में डाली हुई है जो फैसला करके गए। उन्होंने कहा कि थ्रेट असेसमेंट कमेटी का बनाएं, और अगर किसी शख्स को सिक्योरिटी की ज़रूरत होगी तो पहले वो थ्रेट असेसमेंट कमेटी जो है वो इस बात का तयन करेगी और तय करेगी कि हाँ इसको सिक्योरिटी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि ये कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के नतीजे में बनी है, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा कर रही है। हुकूमत के पास, चीफ मिनिस्टर के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो ये ऐलान करे, ऑर्डर करे कि जी फ़लाँ आदमी को सिक्योरिटी दे दी जाए, हम मजबूर हैं, हम नहीं दे सकते हैं उसको। और इस किस्म के वाक़यात जो हैं वो हो जाते हैं और फिर जवाबदेही हमारी होती है। मैं ये समझता हूँ, मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये हुकूमत के पास इख्तियार था और होना चाहिए कि अगर हम महसूस करें कि किसी सियासी शख्स को, किसी मजहबी रहनुमा को, किसी और शख्स को जो अंडर थ्रेट है, तो हम फौरी तौर पर उसको सिक्योरिटी फराहम करें ताकि इस किस्म के वाक़यात से हम बच सकें। अगर ये कमेटी ना होती तो शायद डॉक्टर मोहम्मद आदिल साहब को हम 1 घंटे में वो पुलिस फराहम कर सकते थे जिनकी उनको ज़रूरत थी। लेकिन इस थ्रेट असेसमेंट कमेटी की वजह से सिर्फ ये डॉक्टर मोहम्मद आदिल नहीं, इन जैसे और बहुत कई लोग हैं जिनको हम समझते हैं कि हमें सिक्योरिटी देनी चाहिए, फौरी तौर पर देनी चाहिए, लेकिन हम नहीं दे पा रहे हैं। और ये इल्ज़ाम सिंध हुकूमत पर लग रहा है कि हमने इनको सिक्योरिटी फराहम नहीं की। एक और मायानाज़ मुफ्ती साहब हैं, उनके लिए 8 महीने तक, मैं आपको बता रहा हूँ 8 महीने तक मैं खुद, नासिर शाह साहब, चीफ मिनिस्टर साहब लगे रहे कि उनको सिक्योरिटी मिले, और अभी कुछ दिन पहले जाकर उनको 2 सिपाही हम देने में कामयाब हुए। मसला वही है कि जी सिक्योरिटी असेसमेंट कमेटी है, वो कमेटी असेस करेगी कि इनको चाहिए कि नहीं चाहिए। बेशुमार उसके मेंबर्स हैं, मुख्तलिफ इदारे उसका हिस्सा हैं, एक इदारा कहता है कि मिलना चाहिए, दूसरा कहता है कि नहीं मिलना चाहिए। इसी चक्कर में जो है वो मामला निकल जाते हैं और 8-8, 9-9 महीने तक उन लोगों को हम सिक्योरिटी नहीं दे सकते हैं जिनको इसकी ज़रूरत होती है।
تو یہ ایک بہت سیریس ایشو ہے. سپریم کورٹ بعض اوقات ایسے فیصلے کر دیتا ہے, ان کی نیت ٹھیک ہوگی, لیکن پریکٹیکلی حکومتوں کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں. اور یہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا جس کا الزام سندھ حکومت پر لگ رہا ہے کہ آپ نے سیکورٹی نہیں دی. میں گواہ ہوں اس بات کا کہ انہوں نے ہم سے سیکورٹی مانگی ہے, مجھ سے مانگی ہے, ناصر حسین شاہ صاحب سے مانگی ہے. لیکن ہمارے کہنے کے باوجود بھی ہم کسی ایسے ہائیسٹ ٹارگٹ کو بھی اگر فوری طور پر 2-4 پولیس کے جوان بھی نہیں دے سکتے ہیں تو ہم پھر کس طرح سے سیکورٹی فراہم کریں گے لوگوں کو. تو یہ بہت اہم ایشو تھا. میں یہ سمجھتا تھا کہ میں آپ کے سامنے رکھوں. ایک اور مسئلہ بھی ہوا ہے. شیخ رشید نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں اس نے کہا کہ اپوزیشن جو جلسے کر رہی ہے ان جلسوں میں کرونا بھی پھیلے گا اور دہشت گردی بھی ہو سکتی ہے. اور اس کے کچھ گھنٹوں بعد یہ دہشت گردی کا ایک بہت بڑا واقعہ کراچی شہر میں ہوا ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ شیخ رشید کو شامل تفتیش کیا جائے, اسے پوچھا جائے کہ اس کے پاس وہ کون سے ذرائع ہیں, اس کو کس نے بتایا ہے کہ دہشت گردی اپوزیشن کے جلسوں میں ہو سکتی ہے. اگر اس کے علم میں یہ چیزیں ہیں تو اس کو بتانا چاہیے. جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں, جو غیر ملکی طاقتیں ہیں, اگر وہ یہ کرانا چاہتی ہیں تو شیخ رشید کو پتہ ہے. اگر ان کو پتہ ہے تو فوری طور پر اقدامات حکومت نے کیا کیے ہیں. مجھے کہیں یہ نہ کہنا پڑے جو ہم پہلے بھی کہتے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے دہشت گردوں کا سیاسی ونگ ہے, اور ماضی میں بھی یہ اس قسم کی چیزیں کرتے رہیں, اور خدا نہ خواستہ آئندہ بھی اپنی سیاسی اپوزیشن جماعتوں کو روکنے کے لیے کہیں ان کا جو ملیٹنٹ ونگ ہے وہ کہیں استعمال نہ ہو. تو یہ ایک چیز تھی جو میں ڈاکٹر محمد عادل صاحب کی شہادت کے حوالے سے کہنا چاہتا تھا. اور پھر میں جو آج یہاں آپ کو جو ہمارے دوست یہاں اکٹھے آپ دیکھ رہے ہیں کافی بڑی تعداد میں, اور یہ بھی ہم نے تو منع کیا تھا کہ صرف 10, 12, 15 جو پرومیننٹ عہدیدار ہیں وہ آئیں, لیکن بہرحال دوست کافی آ گئے ان کے ساتھ جو آج پارٹی جوائن کر رہے ہیں. میں ان کا کچھ لوگوں کا نام لے لیتا ہوں دوستوں کا, اور اس کے بعد پھر بات چیت آپ سے کروں گا. یہ ہمارے دوست ہیں معراج وہاب صاحب. یہ UC39 ڈسٹرکٹ سینٹرل کے سابق چیئرمین ہیں. یہ لیاقت آباد سینٹرل ہی ہوگا, ڈسٹرکٹ سینٹرل میں UC39, اور یہ لیاقت آباد میں لگتی ہے. اس کے سابق چیئرمین ہیں, وہ پارٹی جوائن کر رہے ہیں اپنے ساتھیوں سمیت. ایک اور ہمارے دوست ہیں رئیس خان صاحب. یہ UC38, یہ بھی لیاقت آباد میں لگتی ہے, سابق UC چیئرمین ہیں اور یہ بھی پارٹی جوائن کر رہے ہیں. ایک ہمارے ساتھ ہیں طاہر جمیل صاحب. یہ UC3 ڈسٹرکٹ ایسٹ کے وائس چیئرمین ہیں. یہ آزاد منتخب ہوئے تھے اور یہ بھی پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں. ان کے ساتھ کونسلر ہیں شفیق تنولی صاحب. یہ بھی آزاد جیتے تھے UC3 ڈسٹرکٹ ایسٹ سے, وہ پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں. ایک قدوس عالم صاحب ہیں, یہ بھی سابق کونسلر ہیں اور ان کا تعلق MQM سے ہے, اور جو دوسری 2 UC چیئرمین میں نے بتایا آپ کو ان کا تعلق بھی MQM پاکستان سے ہے. یہ قدوس عالم صاحب بھی سابق کونسلر ہیں لیاقت آباد سے UC39 سے, وہ بھی شامل ہو رہے ہیں. ایک اور کونسلر صاحب ہیں لیکن وہ آ نہیں سکیں, آؤٹ آف سٹی ہیں, ان کا نام میں نہیں لیتا, نیکسٹ فیز میں آپ کو بتا دوں گا. ایک حسین صاحب ہیں جو سرکل انچارج ہیں UC38 کے MQM پاکستان کے, وہ آج ہمیں جوائن کر رہے ہیں. ایک اور حسین صاحب ہیں, وہ سابق یونٹ انچارج ہیں UC34 ڈسٹرکٹ کورنگی کے, MQM پاکستان سے ان کا تعلق ہے, وہ پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں. اور ایک محمد طاہر صاحب ہیں جو PSP کے یونٹ انچارج ہیں UC36 ڈسٹرکٹ کورنگی سے ان کا تعلق ہے. اور ایک سلطان ہیں جو نائب صدر ہیں یوتھ ونگ کراچی کے, آل پاکستان مسلم لیگ سے ان کا تعلق ہے. تو یہ میں نے کچھ نام لیے ہیں, لیکن ان کے ساتھ بہت سارے دوست ہیں جن کے مختلف عہدے ہیں جو بہت سرگرمی سے کام کر رہے تھے. MQM پاکستان میں ان کی اکثریت ہے, کچھ دوست PTI کے بھی ہیں, PTI کے بھی 2 عہدیداران ہیں. سوری, دانش قریشی وائس پریزیڈنٹ UC36 PTI, ان کا تعلق بھی ڈسٹرکٹ کورنگی سے ہے. اور رضوان خان یہ وارڈ کے صدر ہیں UC36 میں ہی, اور ان کا تعلق بھی PTI سے, یہ بھی ڈسٹرکٹ کورنگی سے ہیں. اس کے علاوہ یہ ساری